बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। नूर जहाँ कैसी हो, मैं तुम्हारे ही इंतज़ार में यहाँ खड़ा था। बहुत इंतज़ार करवाया तुमने, आओ मेरे साथ चलो। नौजवान बार बार इसरार करता है लेकिन नूरजहाँ नहीं मानती, उसके साथ जाने से इनकार कर देती है। उस नौजवान के साथ 4 और नौजवान होते हैं। वो उन्हें जाने को बोलता है और नूरजहाँ का ज़बरदस्ती हाथ पकड़ता है और ये कहता है आओ मेरे साथ पहाड़ी पर चलो। नूरजहाँ गुस्से में अपना हाथ छुड़ाती है और कहती है कि तुम्हारी इन्हीं हरकतों की वजह से एक बार मेरे वालिद और भाई ने तुम्हें पीटा था। नौजवान गुस्से में आता है और कहता है कि तब मैं एक मामूली बेरोज़गार कश्मीरी नौजवान था, अब मैं जहादी बन चुका हूँ। मेरा नाम बुरहान से बुरहान वानी जहादी है। एक अल्लाह के नेक बंदे ने मुझे इस राह पर लगाया। ये डायलॉग हैं इंडियन फिल्म मुद्दा 370 J&K जो मकबूजा कश्मीर है। इस फिल्म में इस सीन की जो मंजर कशी की गई है वो दिन बनता है 7 जुलाई 2016 और वो लड़का नूरजहाँ को अपने साथ ले जाता है, नूरजहाँ से ज़बरदस्ती करता है। अगले रोज़ नूरजहाँ उठती है और उस जहादी ग्रुप की मुखबरी कर देती है और ये दिन होता है 8 जुलाई 2016 और इस दौरान अपने साथियों समेत वो नौजवान मारा जाता है जिसका इस फिल्म में नाम बताया गया है बुरहान वानी। बुरहान वानी वही जो कश्मीरी नौजवान शहीद हैं जिन्होंने कश्मीर के नौजवानों में जिहाद की एक नई लहर फूंक दी। लेकिन इस फिल्म में इतना गलीज़ प्रोपेगेंडा किया गया है बुरहान वानी शहीद के हवाले से। 8 जुलाई 2016 को बुरहान वानी को कश्मीर में शहीद कर दिया जाता है, लेकिन उसकी जो पिक्चराइजेशन की गई है, जो कहानी बयान की गई है इस फिल्म में, उसमें उसे एक बहका हुआ नौजवान दिखाया जाता है जो जहाद की राह पर चल निकलता है और अपनी माशूका से ज़बरदस्ती करता है और उसकी माशूका उसकी मुखबरी करती है। इस फिल्म का मुद्दा है कश्मीरी पंडित और ये कहानी है 1990 की। बताया गया है कि जब 1990 में कश्मीर के हालात ख़राब हुए तो इंडिया ने अपनी फ़ौजें वहाँ पर उतारी तो कश्मीरी अपने घर बार छोड़ चुके थे। जो मुसलमान जहादी थे उन्होंने उन पर बहुत जुल्म किया। मसाजिद के स्पीकरों के ज़रिए बाकायदा ऐलान किया जाता रहा कि कश्मीरी अपने घर बार छोड़ जाएं, अब ये सरज़मीन मुसलमानों की है, तो वो हिजरत करने पर मजबूर होते हैं। इस फिल्म में जो प्रोपेगेंडा है वो बहुत सोचे समझे मंसूबे के तहत किया गया है। कश्मीर का स्टेटस ख़त्म किया जाता है 5 अगस्त 2019 को और ये फिल्म आती है अप्रैल 2020 को, यानी जब कश्मीर का ख़ुसूसी स्टेटस ख़त्म किया जाता है तो उसके चंद माह बाद ही ये फिल्म इंडिया बनाता है और प्रोपोगेट करता है कि जो कश्मीर में हुआ है वो बिल्कुल ठीक हुआ है। वहाँ पर जहादी तंजीमें जो हैं वो सरायत कर चुकी थीं, हर तरफ जहादी नौजवान फैले हुए थे जिन्होंने वहाँ पर बसने वाले कश्मीरी पंडितों का जीना दोबर कर दिया था। अब वो उनमें एक खुशी की लहर दौड़ गई है जब इंडियन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने ये ख़ुसूसी स्टेटस ख़त्म किया है। इस फिल्म के लास्ट में मोदी का वो शॉट भी दिखाया गया है और बताया गया है कि उन्होंने ये स्टेटस क्यों ख़त्म किया है और अब जो हिंदू पंडित हैं वो आज़ादाना तरीके से कश्मीर में रह सकते हैं। जुल्म व बर्बरियत की एक दास्तान दिखाई गई है, एक प्रोपेगेंडा दिखाया गया है पाकिस्तान आर्मी के हवाले से भी और ये बताया गया है कि उल्मा के ज़रिए पाकिस्तानी आर्मी वहाँ पर जहादी पैदा करती है, उल्मा के ज़रिए फ़ंड दिए जाते हैं। पाकिस्तान की एक चौकी भी इस फिल्म में दिखाई गई है और ये बताया गया है कि पाकिस्तान के जो जर्नैल हैं वो कितनी ज़्यादा अय्याशी कर रहे हैं कश्मीर के नाम पर और जो फ़ंड हैं वो बांट रहे हैं ताकि कश्मीर के हालात इसी तरह ख़राब रहें। तो आपको बताने का मकसद सिर्फ ये है कि 5th जनरेशन वार, जिसे हाइब्रिड वार कहा जाता है, इंडिया किस एहसन अंदाज से इस प्रोपेगेंडे को फ़रोग़ दे रहा है और इंडिया दुनिया को ये अपनी फ़िल्मों के ज़रिए बता रहा है कि जो कश्मीर का ख़ुसूसी स्टेटस ख़त्म किया गया है उसकी बड़ी वजह यह है कि कश्मीरी पंडित
جو تھے ان پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی گئی تھی اور انہوں نے اپنی آبادیاں اپنے گاؤں چھوڑ دیے تھے اور ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے تھے۔ تو اب یہ جو خصوصی سٹیٹس ختم کیا گیا ہے، کشمیری پنڈتوں کو ان کی جائیدادیں واپس لٹائی جا رہی ہیں، یہ پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے۔ یہ کوئی ایک فلم نہیں ہے بلکہ اکشے کمار کی ایک اور فلم ہے بیبی، اس میں بھی اسی طرح کا پراپوگنڈا کیا گیا ہے۔ پچھلے دنوں جو جوہر ٹاؤن لاہور کے علاقے میں حافظ سعید کی رہائش گاہ کے باہر دھماکہ ہوا تھا، جس کا نیٹ ورک دبئی اور دیگر آپ یہ کہہ لیں کہ عرب ریاستوں کے ساتھ ملتا ہے اور بمبئی سے وہ آپریٹ ہو رہا تھا، پورا اس فلم میں وہ بھی دکھایا گیا ہے اور کچھ سال پہلے ہی یہ فلم بنائی گئی تھی۔ انڈیا کی موسٹلی فلمیں جو بارڈر ایریاز کے حوالے سے بنی ہیں، کسی نہ کسی طریقے کشمیر کا ذکر ان میں ضرور آتا ہے۔ انڈین ایک اور مووی ہے عیاری، اس کا موضوع تو انڈین جرنیلوں کی کرپشن ہے، لیکن اس میں بھی کچھ پارٹ جو ہیں وہ کشمیر کے دکھائے گئے ہیں۔ جو مین کردار ہے اس سے اس کا جو ایکروٹ ہے وہ یہ پوچھتا ہے کہ یہ کشمیر ہے کیا، کشمیر کا مقدمہ ہے کیا، تو وہ یہ کہتا ہے کشمیر ایک دکانداری ہے اور دونوں جانب سے اس کا سودا ہو رہا ہے، یعنی دونوں جانب سے کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ لیکن ہمارا مدعا تھوڑا سا یہ ہے کہ ہمیں ان چیزوں کی جانب بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ موسٹلی ہم دیکھیں ہماری ریاست یا ہماری گورنمنٹ یا وزراء، تو ان کا زیادہ تر توجہ اپوزیشن کو ہی نیچا دکھانے میں ہوتی ہے۔ اس کے پیرالل جو انڈیا ہائبرڈ وار جاری کیے ہوئے ہے، جو پراپوگنڈا کرتا ہے، وہ کافی زیادہ مضبوط ہے، جس کا بہت بڑا ثبوت ان کی اس جیسی فلمیں ہیں کہ برہان وانی شہید جیسے نوجوانوں کو بھی وہ ایک بہکا ہوا نوجوان قرار دے رہے ہیں، اور کچھ الفاظ میں ادا نہیں کر سکتا جو اس فلم میں بیان کیے گئے ہیں، اور برہان وانی کو کے کریکٹر کو ایک منفی کریکٹر کے طور پر دکھایا گیا ہے، نہ کہ ایک ایسے نوجوان کا کردار کہ جو کشمیر کی آزادی کے لیے جدوجہد کرتا ہے اور اسے شہادت نصیب ہوتی ہے۔ تو ہمیں بھی اس طرح کی چیزیں ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس طرح کی چیزیں منظر عام پر لانی چاہیے۔ ہمارے بچپن میں تو کشمیر کے موضوع پر کئی ڈرامے بنے تھے جس میں انگار وادی بھی تھا، لیکن اب کوئی اس طرح کی چیز نظر نہیں آتی۔ جو انڈیا وہاں پر ظلم و ستم ڈال رہا ہے وہ بھی کہیں پر نظر نہیں آتے، نہ سوشل میڈیا پر، نہ پاکستان کے کسی انٹرٹینمنٹ کے چینل پر، نہ پاکستان کا جو اپنا ریاستی چینل ہے پی ٹی وی، اس پر بھی اس طرح کے موضوعوں کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا۔ زیادہ تر ملک کے اندر کے جو سیاسی حالات ہیں ان کو ہی ڈسکس کیا جاتا ہے۔ جو انڈیا ہمارے ساتھ کر رہا ہے، جو انڈیا ہمارے دین کو بدنام کر رہا ہے، جو انڈیا کشمیری نوجوانوں کی جدوجہد کو ایک غلط انداز سے دنیا کے سامنے پیش کر رہا ہے، اس کا کاؤنٹر کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ یہ ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا، ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، تو اس طرح کی چیزوں کی نہ صرف نشاندہی ہونی چاہیے بلکہ کاؤنٹر ان کا تیار کرنا چاہیے، تاکہ ہم اپنی آنے والی نوجوان نسلوں کو بتا سکیں کہ جو بھارت کشمیر میں کر رہا ہے یا جو بھارت کے عزائم ہیں وہ اصل میں ہیں کیا۔ خالی امن کہہ دینے سے بات نہیں بنے گی۔ بھارت اب ایک اور نقطے پر کام کر رہا ہے کہ وہ جہاد جیسے مقدس ایک عمل کو بھی بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور جو جہاں جہاں مسلم مجاہدین اپنی جدوجہد کر رہے ہیں انہیں ظالم دکھایا جا رہا ہے، انہیں انسانی حقوق کو پامال کرتے ہوئے دکھایا جا رہا ہے۔ تو ان چیزوں کی جانب سوچنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔